अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज की बात उमारा के साथ आज फिर हाजिर हो गई हूँ। होप आप लोगों का रमज़ान बहुत अच्छा गुजरा होगा और अपनी इबादत कीजिए और मुझे भी दुआओं में अपने याद रखिएगा। आज की बात मैं इतनी ज़्यादा लंबी तो नहीं करना चाह रही, लेकिन थोड़ी सी आपको आपको ये बताती चलूँ कि हर इंसान के साथ जो है इनसिक्योरिटीज़ चलती रहती हैं। जब बच्चा एक पैदा होता है उसको दो तरह के खौफ होते हैं। एक तो कि मैं गिर ना जाऊँ, यानी कि जब हमने उसको गोद में उठाया होता है कि मैं गिर ना जाऊँ, और दूसरा खौफ के उसको भूख जब लगती है वो अपनी माँ को याद करता है। दो वो थोड़ा सा बड़ा होता है और उसके कोई खिलौना गुम ना हो जाए, ये उसके अंदर एक इनसिक्योरिटी आ जाती है। और उसके बाद फिर जब उसको हम स्कूल में दाखिल करते हैं, उसको टीचर का भी एक खौफ, एडिशनल खौफ उसके जहन में बैठ जाता है कि टीचर को ये चीज़ बुरी ना लग जाए। और हम लोग भी बच्चों के जहन में ये चीज़ डालते हैं कि बच्चा जो है वो टाइमली होमवर्क करे और टाइमली जो है चीज़ों को मैनेज करे और सीधा एक अच्छा इंसान बन जाए। फिर एक अच्छा इंसान बनने का भी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है कि वो किसी भी तरह एक अच्छा इंसान किस तरह से बन सकता है। फिर वो थोड़ा सा बड़ा होता है, अपनी एजुकेशन कंप्लीट करता है, तो उसको जॉब मार्केट में हर वक्त ये खौफ रहता है कि उसको कहीं जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी। फिर दूसरी बात कि उसने कमाने का एक खौफ कि अब उसको कमाना है, उसने अपनी आउटपुट दिखानी है जो उसने एजुकेशन ली है। फिर उसके जब बच्चे और बीवी और बच्चे आ जाते हैं, फिर उन बीवी बच्चों को के अखराजात का उसको खौफ होता है। फिर अगर अगर वुमेन को देखो, औरतों को देखो, जब उनकी शादी होती है तो वो नए घर में जाती हैं और उनके लिए भी एक नई सिचुएशन होती है और उनके लिए भी बहुत सारी इनसिक्योरिटीज़ होती हैं कि पता नहीं घर वाले उनको पसंद करते हैं नहीं करते, उनको इस घर में रहने भी दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, या बहुत सारी ऐसी इनसिक्योरिटीज़ हर इंसान के साथ। बट इंसान अपने साथ हमेशा कुछ ना कुछ इनसिक्योरिटीज़ हमेशा रखता है। और आप जब बड़े होते हैं तो हमारी औलाद जो है हम उनकी फ़िक्र में लग जाते हैं कि हमारी औलाद जो है वो किसी काबिल बनेगी या नहीं बनेगी। हम हर वक्त जो है इनसिक्योरिटीज़ का शिकार रहते हैं। आप समझ लो कि इंसान जो है वो इनसिक्योरिटीज़ का एक पूरा मजमूआ है। हर वक्त हम लोगों को कोई ना कोई खौफ, कोई ना कोई डर रहता है। जिस तरह से आजकल भी ये कोरोना का खौफ और डर हम लोगों के दिल में बिठा दिया गया है। आपको पता है कि एक बहुत बड़ा बिजनेस जो पूरी मार्केट के अंदर चलता है, वो सबसे ज़्यादा जो बिजनेस चलता है वो खौफ ही का चलता है। और सारी जो चीज़ें हैं कि और सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, एक ये भी खौफ बहुत ज़्यादा हम लोगों के पास है कि अगर मैंने वही कपड़े पहन लिए तो दूसरे लोग क्या कहेंगे, अगर मैंने वही जूता पहन लिया तो वो लोग क्या कहेंगे, या अगर मैंने ऐसी बात कर दी तो लोग क्या कहेंगे। तो इस तरह के जो खौफ हैं हर इंसान के साथ हर हर वक्त मौजूद हैं और हर इंसान इनके साथ ही बड़ा हो जाता है और हम लोग सारी ज़िंदगी इस खौफ के ज़रिए अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार देते हैं। अच्छा, जो सबसे पहली बात, बच्चे जो हैं छोटे बहुत मासूम होते हैं, उनको नहीं पता होता कि उनके साथ कौन सा खौफ है, कौन सी इनसिक्योरिटीज़ हमने उनको दे दी हैं। हमारी बहुत सारी इनसिक्योरिटीज़ होती हैं जो हम अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब बच्चों को ये नहीं पता होता कि असल में उनके साथ क्या हो रहा है, वो बहुत मासूम होते हैं। मैं आपको छोटी सी एक स्टोरी सुनाऊंगी, फिर उसके ऊपर बिल्डअप करूंगी कि एक बच्चा था, उसकी स्कूल से उसको एक लेटर मिला और उन्होंने कहा कि अपनी वालदा को जाके डायरेक्ट देना है, अपनी अपनी मदर को जाके आपने ये लेटर देना है और किसी को नहीं देना। वो बच्चा आया है बहुत भागा भागा और उसको नहीं पता था कि इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। वो भागा भागा आके अपनी माँ को लेटर देता है और जब माँ वो लेटर पढ़ती है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो बच्चे को देखती है। बच्चा कहता है कि क्या स्कूल ने क्या कहा है, टीचर ने क्या कहा है। तो वो बताती हैं कि वो स्कूल ने ये कहा है कि आप जो हो, हमारे पास कोई हमारा स्कूल भी इतना बड़ा नहीं है और हमारे पास कोई इस तरह के टीचर्स भी नहीं हैं जो आपको पढ़ा सकें। तो इस वजह से जो है ना उन्होंने कहा है कि आप घर में पढ़ें, आप मम्मा के पास पढ़ें। तो अब ये जो था, ये स्टोरी जो मैं बता रही हूँ, ये किसी आम आदमी की नहीं थी। ये स्टोरी एक ऐसे आदमी की थी जिसने 100 से ज़्यादा इजादात की, डिस्कवरीज की, और इस दुनिया को जो हम इस वक्त लाइट देख रहे हैं ऑल अराउंड अस, वो उस बच्चे की वजह से थी। वो कौन था? वो एडिसन था।
اب ایڈیسن جو تھا وہ ایک اتنا اچھا موجب بنا بڑے ہو کر، بلکہ اس نے اپنے بچپن سے ہی اپنے، جب اس کو پتا تھا کہ میں نے کہیں نہیں جانا، میں نے گھر میں رہنا ہے، اور اپنے گھر کے اندر ہی وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے ساتھ ایکسپیریمنٹس کرتا رہتا تھا، اور ایکسپیریمنٹ کر کے وہ اتنا بڑا اس نے ایجادات کی. سب سے اب جو بلب سب سے جو فیمس اس کی ایجاد ہے وہ اس کی بلب ہے. کہنے کا مقصد ہے کہ ہر بچے کے اندر، بچے کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر کیا کمی ہے. اب وہ جب بڑا ہوا، اس نے اپنے پرانی چیزیں کچھ دیکھ رہا تھا. اس کی ماں جو کہ فوت ہو گئی ہوئی تھی، تو بوڑھا ہو گیا ہوا تھا. اس نے پرانی چیزوں کو وہ دیکھ رہا تھا، تو اس کو وہ لیٹر بھی ملا جو اس کی ٹیچر نے بھیجا تھا. اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آپ کا بچہ انکیپیبل ہے، آپ کا بچہ جو ہے وہ مینٹلی ایل ہے، وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ وہ پڑھ سکتا ہے یا کوئی کام کر سکتا ہے، تو آپ اس کو گھر میں ہی رکھیں. یعنی کہ وہ دوسرے بچوں کے اوپر بھی اتنا برا اثر ڈال رہا تھا اپنی ایکٹیویٹیز، اپنے نالائق ہونے کی وجہ سے، کہ اس کو اسکول سے نکال دیا گیا تھا. تو ایسے بچہ جو کہ اس کی ماں نے اس کو صرف اس طرح سے موٹیویٹ کیا اور اس کو نہیں بتایا کہ اس کے اندر کوئی کمی ہے. اور وہ بچہ جو تھا وہ پوری دنیا کے لیے آپ دیکھو کتنا بڑا وہ بنا، اور اس نے اتنی ایجادات کی. ہر بچہ جو ہے اس کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر کیا کمی ہے. ہم لوگ جو معاشرے میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ بچے میں یہ کمی ہے، بچہ اس طرح سے ہو گیا. اگر ہم لوگ بچوں کو کانفیڈنس دیں، ہم جیسے سے بچوں کو ڈانٹ دیتے ہیں، ان کی شرارتوں کے اوپر ڈانٹنا ٹھیک ہے، ہم لوگ ان کی کوئی غلطی کرتے ہیں وہ بچے. ہم جب ان کو ڈانٹتے ہیں تو سب سے پہلی بات کہ ہم ان کو فوراً سے پیار بھی کریں تھوڑی دیر بعد. اب جب آپ یہ صرف اس مقصد کے لیے ہوگا کہ جب ہم بچوں کو ڈانٹیں تو ان کو پتا ہو کہ ان کو صرف ایک غلطی کی وجہ سے ڈانٹا گیا ہے، نہ کہ ان کو برا کہا گیا ہے. کیونکہ بچوں کو جب ڈانٹا جاتا ہے تو ان کے اندر یہ فیلنگ آنا شروع ہو جاتی ہے کہ شاید ہمیں برا کہا گیا ہے، ہم اس قابل نہیں ہیں، اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ میں ہی اس قابل نہیں ہوں. ان کا کانفیڈنس لیول بہت لو چلا جاتا ہے. اس لیے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے جو ہم اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان کو کانفیڈنس، ان کو پیار. ان کو نہیں بتانا کہ ان کے اندر کسی بھی قسم کی کمی ہے، یا وہ بول نہیں سکتے اچھا، یا وہ پڑھ نہیں سکتے، ان کی رائٹنگ بری ہے، یا کچھ بھی اس طرح کی. آپ نے ان کو خوف نہیں دینا، یہ پہلی بات. اور کیونکہ ہر انسان کے اندر انسیکیورٹیز ہر وقت رہتی ہیں، اور جب ہم ان کو پش کرتے ہیں ہر وقت، یہ کہتے ہیں تمہارے پاس یہ نہیں ہے، تم ایسے نہیں کرتے، تم ایسے نہیں کرتے، تو ان کا یہ جو خوف ہے وہ بہت بڑی شیپ اختیار کر لیتا ہے، اور ان کا کانفیڈنس اتنا ہی لو کر دیتا ہے. اپنی زندگی میں ان کو کامیاب ہونے کے لیے ہر وقت دوسروں کی اپریسیشن کی، ہر وقت ان کو دوسرے لوگوں کی اپریسیشن کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ ان کے اپنے والدین جو ہیں ان کو اپریشیٹ نہیں کر رہے ہوتے. ہم سب جتنا زیادہ بچوں کو اپریشیٹ کریں گے، ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو جتنا ہم لوگ ان کو اپریشیٹ کر کے ان کو سیلیبریٹ کریں گے، ان کے اندر اتنا ہی کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا. بچوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اٹس اوکے ٹو بی آرڈینری. آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کچھ بڑا ہی کرنا ہے زندگی کے اندر، لیکن صرف آپ نے صرف ان کے اندر یہ ڈالنا ہے کہ آپ نے سوسائٹی کے اندر اچھے طریقے سے کنٹریبیوٹ کرنا ہے، لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے اور اپنا رول پلے کرنا ہے. آج کی بات کا میری یہ ہوتا ہے. آپ کی بات سننے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کر لیجئے، اور جیسا ریڈ کلر کے لکھا ہوا ہے نا اس کے اوپر سبسکرائب کا بٹن دبائیے، اور جو گھنٹی کا بٹن ہے اس کے اوپر بھی کلک کر دیجئے، تاکہ جو بھی میری نئی ویڈیوز ہیں اس کے بارے میں نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے جائیں. اور ہوپ آپ لوگ انجوائے کریں گے، اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو لائک بھی کیجئے اور شیئر بھی کیجئے. تھینک یو ویری مچ.